अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आप सबके दिलों की जान हसन आलियान। तो जनाब वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो भाईजान आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है जिना हॉल के सामने फुटबॉल स्टेडियम से, क्योंकि जनाब आज का व्लॉग हम अपने ATI वाले दोस्तों के नाम करने वाले हैं, जो कि जनाब आज एक महफिल का इनेकाद कर रहे हैं, जिसमें जनाब हमारे मुल्क के मशहूर आलमी स्कॉलर जनाब अल्लामा मौलाना रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई साहब जनाब तशरीफ़ ला रहे हैं। तो जनाब अभी जो है यहाँ पे काम स्टार्ट हो चुका है महफिल के लिए, और जनाब सारी जो है वो सिटिंग वगैरह का इंतजाम होने शुरू हो गए हैं, और उसके साथ साथ खाने की पैकिंग वगैरह का काम भी जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो हमने सोचा जनाब महफिल तो इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे ही दिखाएंगे, बयान भी आपको सुनवाएंगे, लेकिन इन भाइयों की जाने वाली कोशिशें और जनाब खिदमत भी आपको दिखानी चाहिए, किस तरह से जो है काम शुरू होता है और किस तरह से जो है वो सारी वर्किंग की जाती है। तो जनाब फिर आपको दिखाते हैं सारा सेटअप। तो जनाब ये देखें, यहाँ पे सारा जो है पंडाल सजाया जा रहा है। रात तक सिर्फ और सिर्फ ये वाली कनातें लगाई गई थी, लेकिन अब जो है चारों तरफ जो है वो कनातें लग चुकी हैं। बस जो एरियाज़ हमने रखे हैं लोगों के आने के लिए वो खाली है, और जहाँ से उनकी एंट्री होगी वो एरिया खाली है, ठीक है। बाकी ये चेक करें, जो सामान बाकी आने वाला था वो चेयर्स वगैरह यहाँ पे वो भी आ चुकी हैं। और जनाब जो फ्रंट रोज़ हैं वहाँ पे ज़ाहिर बात है थोड़ी सी फैंसी सिटिंग होगी, तो यहाँ पे ये सिटिंग हो चुकी है। और अभी आपको आगे जाके हम स्टेज भी दिखाते हैं, माशाल्लाह क्या खूबसूरत सजाया गया है स्टेज। जनाब ये चेक करें कितना खूबसूरत लग रहा है, सब्ज़ गुंबद के कलर का जो है यहाँ पे टेक्सचर जो है स्टफ यहाँ पे लगाया गया, ठीक है। उसके बाद ये फूल चूल क्या बात है, खूबसूरत स्टेज यहाँ पे लगा है। जनाब ये चेक करें, जनाब हॉल की बाहर वाली दीवार पे भी लाइटिंग का सिस्टम किया जा रहा है, ताकि जनाब महफिल की पूरी जो है एक वाइब क्रिएट की जा सके, पूरा जो है वो समा बनाया जा सके। ये चेक करें कि माज भाई भी चढ़े हुए हैं दीवार के ऊपर, पूरी जड़ी खिदमत कर रहे हैं, माशाल्लाह क्या बात है जनाब। यहाँ पे जनाब सारी जो है वो लग चुकी हैं लड़कियाँ वगैरह, ये जो टेपिंग वगैरह कर रहे हैं ताकि उनको पक्का किया जा सके, और आगे जो है आगे से आगे चलती जा रही है। साथ साथ जनाब ये चेक करें, यहाँ पे जो है हैंगर्स भी लग चुके हैं। लाइक ये जो है वो लैंप्स वाली जो लाइट्स होती हैं ना, जो कि यहाँ पे हैंग होती हैं, ये उनके हैंगर्स हैं, ठीक है। ये यहाँ पे नस्ब हो चुके हैं, तो जैसे ही जो है इनका काम कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह यहाँ पे हैंगर्स वगैरह भी लग जाएंगे। लाइक पूरी जो है ये सड़क है ना, ये पूरा जो है आपको वाइब देगी, पूरा जो है महफिल का समा यहाँ पे क्रिएट होने वाला है। तो जनाब ये चेक करें, खाना शाना जो है यहाँ पे आ चुका है, और इस टाइम जो है इसकी पैकिंग चल रही है, ठीक हो गया। सबसे पहले आपको जनाब पतीले दिखाते हैं। ये चेक करें, एक पतीला, ये दूसरा पतीला, वो रहा तीसरा पतीला, चौथा पतीला, पांचवा पतीला। बड़े बड़े पतीले हैं माशाल्लाह, 5 पतीले इस टाइम यहाँ पे आ चुके हैं। और आप ये चेक करें कि क्वांटिटी माशाल्लाह कितनी ज़्यादा खाने की, ठीक है। ये डिस्पोजेबल डब्बे हैं जो कि पैक हो रहे हैं। तो अभी आपको जनाब पैकिंग वगैरह दिखाते हैं, दिखाते हैं कि है क्या। तो जनाब सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम जनाब, ये चेक करें, सबसे पहले पतीले में हमारे पास आ चुका है यहाँ पे मुर्ग पुलाव, ठीक है। क्या खुशबू आ रही है, ठीक है। यहाँ पे पैकिंग हो रही है। सबसे पहले जाते हैं इस शॉपर में, उसके बाद जनाब ये शॉपर होता है पैक, और फिर आ रहा था इस डब्बे में। ये चेक करें जनाब, भाई ने अपने हाथ भी बिल्कुल जो है वो शॉपर से ढके हुए, हाइजीनिक काम हो रहा है जनाब। उसके बाद जनाब हमारे आते हैं यहाँ पे, ये चेक करें जनाब। भाईजान इसमें क्या है? ये मटन है। ये मटन पुलाव है, ठीक हो गया जनाब। पिछली देख में था मुर्ग पुलाव, बाकी है मटन पुलाव। ये चेक करें जनाब। उसके बाद जनाब हमारे आते हैं अगली में, भाईजान इसमें क्या है? मटन पुलाव। ये भी जनाब मटन पुलाव चल रहा है, क्या बात है। उसके बाद आ रहे थे हम यहाँ पे, ये चेक करें जनाब। भाईजान इसमें क्या है? मटन है। इसमें भी मटन पुलाव है, क्या बात होगी जनाब। यहाँ पे मटन पुलाव, मतलब अभी तक हमें सिर्फ एक मुर्ग पुलाव की देख नजर आई है, अगली 3 जो है वो हमें मटन पुलाव की नजर आई है। उसके बाद जनाब यहाँ पे आ रहे थे हम 5वीं देख पे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या बात है। ये भी मटन पुलाव ही लग रहा है। ये चेक करें जनाब, बोटियाँ ही बोटियाँ है जनाब। चावल यहाँ पे कम नजर आ रहे हैं, बोटियाँ ज्यादा। पहली दफा देख रहा हूँ, क्या बात है। अच्छा सही हो गया। ये चेक करें जनाब, यानी कि इन 5 देगों में से जो एक देग है ना वो सिर्फ मुर्ग पुलाव की है, बाकी सारी जो है वो हैं जनाब यहाँ पे मटन पुलाव की, ठीक हो गया जनाब। यानी कि आज वहाँ भी मुझे लगने वाली है, वहाँ हमारी मटन पुलाव खाने वाली है। बाकी ना डब्बे शब्बे बन रहे हैं, और क्वांटिटी आपको मैंने दिखा दी है, अच्छी जा रही है। और डब्बे ये चेक करें यहाँ पे डिस्पोजेबल आते जा रहे हैं और पैक होते जा रहे हैं। ये चेक करें, जैसे जैसे डब्बे पैक होते जा रहे हैं वैसे वैसे जनाब ये शॉपरों में जाते जा रहे हैं। ये चेक करें, ये हमारे जनाब हॉल बी के नाज़िम, अस्सलाम वालेकुम सर। और जनाब ये नाज़ में प्रोग्राम भी है, क्या बात है जनाब, वेल डन यार। चलो चलो ठीक हो गया। ये चेक करें जनाब, जिस तरह से ये डब्बे जो हैं इस तरह पैक होते जा रहे हैं, उसके बाद इनको जो है ये बड़े शॉपर्स में यहाँ पे डाला जा रहा है, ताकि जनाब एक एक डब्बा उठाने की बजाय जो है आराम से शॉपर उठाया जाएगा, और फिर बांटने में जो है वो आसानी हो जाती है इस तरह। जनाब ये चेक करें, लाइटें वगैरह भी चलाई जा चुकी हैं, और जनाब अभी हम भी जा रहे हैं हॉस्टल वापस, जाके भी खुद भी तैयार श्यार होते हैं, फ्रेश होते हैं। आपको मिलते हैं फिर फ्रेश होने के बाद। हाँ ये चेक करें, ATI की तरफ से एक शील्ड भी बनवाई गई है, और बहुत प्यारी है माशाल्लाह, खूबसूरत और अच्छी खासी भारी शील्ड है, ठीक हो गया। और ये दी जाएगी जनाब मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई साहब को, ठीक हो गया। ये चेक करें, यहाँ पे ATI का लोगो भी है, उनका जो है वो मोटो जो उनका नारा है
सैयदी मुर्शिदी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी इस पे लिखा हुआ है। फाइनली तैयार शर हो गए हम आ चुके हैं और ये चेक करें जनाब, लाइटें वगैरह यहाँ पे लगाई जा चुकी हैं। यहाँ पे आपको लग रहा होगा खाली जगह नहीं है, बेसिकली यहाँ पे लाल लाइटें, लेकिन ये बहुत ना मध्यम है, लाइक ये चेक करें चल रही हैं लेकिन मध्यम है। तो ये जो है सारा सिनेरियो लाइट्स का, और इसके बिल्कुल सामने जनाब ये चेक करें यहाँ पे फानूस वगैरह भी जो है लगाए जा चुके हैं। क्या खूबसूरत जो है यहाँ पे मंजर क्रिएट हुआ हुआ है, ठीक है। ये सारे जनाब तंजीम के कारकुनान है जो कि जनाब अभी जा रहे हैं पंडाल की तरफ। और जनाब ये चेक करें अभी हम आ चुके हैं पंडाल में, और ये जो है ओवरऑल फाइनल लुक बनी है पंडाल की, ठीक है। ये चेक करें, ये जो है दरवाज़ा छोड़ दिया जो पोल है हमने, ठीक है। उसके बाद जो है पूरा जो है चारों तरफ यहाँ पे कनाते वगैरह लग गई हैं। और जनाब ये चेक करें, ये है सारा फ्रंट से व्यू, और क्या खूबसूरत व्यू आ रहा है, ठीक है। ये सारी जनाब सोफ़ा सीटिंग है मेहमान गिरामी के लिए, और उसके बाद जनाब ये जो है स्टूडेंट्स के लिए जो है यहाँ पे चेयर्स वगैरह लगाई जा चुके हैं। वही रब है जिसने तुझको अपना बनाया, मांगने को तेरा बताया। वही रब है जिसने तुझको अपना बनाया, हमें मांगने को तेरा रास्ता बताया। अब आप इधर बाकी रोके सबको। माशाल्लाह इंतजार की घड़ियां खत्म होती हैं आज के हमारे इस बज़म में। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मालिकिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम है। और मालिक शश्रहार अल्लाह जल्ला व अला की हम्दो सना के बाद रसूल रहमत शफी मुअज़्ज़म नबी मुहतशम हुजूर खत्मुल मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हुजूर नाज़ में अपनी अक़ीदतों, इरादतों और मोहब्बतों का खिराज पेश करने के बाद अंजुमन तलबा इस्लाम का किरदार कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। निस्फ सदी से ज़ायद का एक तवील अरसा इस जद्दोजहद में, इस मेहनत में और इस मुक़द्दस फरीज़े में बसर किया, और इतने ही दिल मोहब्बत रसूल के नूर से मुनव्वर हुए, और कितनी ही ज़िंदगियाँ हुजूर के मुबारक इश्क में और हुजूर की सीरत के सांचे में ढल गए। अल्लाह ताला जल्ला शानहू की बारगाह में आप सारे लोगों की आमीन के साथ दुआ है कि अल्लाह नौजवानों के इस काफ़िले को हमेशा सौखूर करे, कामयाबियाँ और खुश नसीबियाँ इनका मकसूद हो, इनके जज्बों को मज़ीद हिद्दत और हरारत नसीब होती रहे। आका व मौला का जिक्र करना अपने लिए बाइसे तस्कीन जानते हैं। जब भी उनका नाम लिया जाए रूहों को करार मिलता है, बातिन को तस्कीन पहुंचती है। इतना दिल आवेज और मीठा नाम है कि जो ही ये नाम हमारे लबों पे आता है तो हमारे लब एक दूसरे का बोसा लेते हैं, और हम अपने दुख भूल जाते हैं उनका नाम लेते हुए, क्योंकि इतनी खुशबू फैलती है, इतनी रोशनी फूटती है और इतनी सरशारी की कैफियत पैदा होती है कि गम नहीं रहता, गम भी खुशियों के सांचे में ढल जाता है।
सुभान अल्लाह। उनका नाम लबों पर आए, मीठा मीठा मुंह हो जाए। उनके बोल बहारों जैसे और असहाब सितारों जैसे। उनसा प्यारा और न कोई, उनसे बिछड़ के लकड़ी रोई। जब वो सैर को जाया करते, सर पे बादल साया करते। सुभान अल्लाह। हुजूर का जिक्र सुनकर जिस शख्स के कलेजे में ठंड नहीं पड़ती, शेख महदी अल-फासी मुतालिउल मुसद्दात शरह दलाइल खैरात में लिखते हैं, उसके सीने में धड़कने वाला दिल किसी मोमिन का दिल ही नहीं है। ये हो ही नहीं सकता कि उनको उनका जिक्र हो और करारे जा नसीब न हो, तस्कीन कल्ब न पहुंचे। मुतरिब से कहो कि छेड़े जरा उस जाने तमन्ना का किस्सा, फुरकत के भयानक लम्हों में कुछ दिल को सहारा हो जाए। आज रबीउल सानी भी अपना आधा सफर समेट चुका है और अभी तक हुजूर के मिलाद की मजालिस का सिलसिला जारी है। अपने मुकद्दर सवारने के लिए यहाँ जमा हुए। बाकी जहाँ तक हुजूर के जिक्र की बात है तो ये एक शब का मिलाद किया, सारी जिंदगी उनके नाम लगा दे, हर के शुक्र फिर भी अता ना करे। हमारे बदन पे इतने बाल नहीं हैं जितने रसूलुल्लाह के एहसान हैं। हमारा बाल बाल कर्ज रिसालत में जकड़ा हुआ है। अगर वो जलवा गर ना होते, खुदा शनासी तो बड़ी दौलत है, हम खुद शनास भी ना होते, हमें अपने आप से भी मुलाकात ना होती। और मैं आपसे पूछता हूँ, जिसको ये भी पता ना हो कि मैं कौन हूँ, उसके पल्ले होता क्या है? इकबाल ने कहा था, अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे जिंदगी, तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। और जो अपना भी नहीं हो, जिसको ये भी ना पता हो कि मैं कौन हूँ, जिसको खुद शनासी का नूर भी नसीब ना हो, खुद आग ही के उजाले भी हासिल ना हो। देखिए, अशरफुल मखलूकात होने के बावजूद वलक़द कररमना बनी आदमा का ताज इंसान के सर पे रखा है, लेकिन ये दरख्तों को, हशरातुल अर्ज़ को, चौपायों को, अजराम फलकिया को, मज़ाहिर फितरत को, जलती आग को, चलते पानियों को, और ये हत्ता कि इंसान की तारीख देखिए कि ये जो केचवा, जो मछलियां पकड़ने के लिए कांटे के साथ लगाया जाता है, उसको भी अपना माबूद मानता है। यानी इसको ये भी नहीं पता था कि मैं कौन हूं। अपने हाथों के तराशे हुए मादुओं, लकड़ी के औसान, पत्थर के असनाम और आटा गूंद करके धूप में रख के खुश्क किए गए बोतल को अपना माबूद मानता है। भूख तंग करती है तो फिर उनको तोड़ करके, उनको गूंद करके रोटी पका जाता है, खा लेता है कि मेरे खुदा तू अब काम नहीं आएगा तो कब आएगा, अब तो भूख से मेरी जान भी निकल गई। चांद को पूछता है, ये देख उंगली उठती है और वो टुकड़े होकर कदमों में आता है। सूरज को पूछता है, ये देख इशारा होता है और वो भागता हुआ असर के वक्त में आता है। और अब उसे समझ आती है कि सितारों से आगे जहां और अब उसकी टोन ही बदल जाती है, लहजा ही तब्दील हो जाता है। अब उसका बदला हुआ लहजा देखिए कि फरिश्ता कहने से मेरी तौकीर घटती है, मैं मस्जिद मलाइक हूं, मुझे इंसान रहना है। ये मैं उसी इंसान की बात कर रहा हूं जो अपने हाथों के तराशे हुए असनाम को माबूद कहता था और उनके चरणों में पेशानी का तकद्दुस पामाल करता। और अब कहता है, मुझे फरिश्ता भी कहा तो मेरी इज्जत में फर्क आता है, क्योंकि फरिश्तों की पेशानी तो मेरे हुजूर है। अब इसे समझ आई कि परे है चरखे नीली फाम से मंजिल मुसलमान, सितारे जिसके गिरते राहों वो कारवां है। कांपता है दिल तेरा अंदेशा है तूफान से क्या, ना खुदा तू, बहर तू, कश्ती भी तू, साहल भी तू, देख आकर कूचाए चाके गिरे बा में कभी, कैस तू, लैला भी तू, सहरा भी तू, मोहम्मद वाए नाकामी के तू मोहताज साकी हो गया, मैं भी तू, मीना भी तू, मस्ती भी तू, हासिल भी तू, आह किसकी जुस्तजू आवारा रखती है, देख राह तू, रहरो भी तू, रहबत भी तू, मंजिल भी तू, बेखबर तू, जौहरे आईना अय्याम है, तू जमाने में खुदा का आखिरी पैगाम है। इसकी खुद से मुलाकात ही तब हुई जब हुजूर की दहलीज पर आई, और जिन्हें हुजूर का दर्द नहीं मिला वो आज भी अंधेरों में। बिल्कुल हमारी हमसाई में रहने वाले पीएचडी डॉक्टर है और बुद्ध के आगे हाथ जोड़े खड़ा है। उसकी अक्लो बीनश, उसका फहमो इदराक उसे नहीं बता रहे कि बदन पे बैठी मक्खी भी ना उड़ा सके, तेरी जरूरतों का कफील कैसे हो सकता है। दूसरी जानब MBBS डॉक्टर है और वो गाय के पेशाब को तबर्रुक समझ के चुस्कियां लेके हलक से नीचे उतारा। उसकी तबा में कोई नफासत नहीं,
اس کی اتنی بھاری اور بھرکم ڈگری نے کچھ نہیں بتایا. اور میں نے ایک بچے کو دیکھا کہ وہ اپنے پانچے کو مل مل کے دھو رہا ہے, تو پانی کچھ زیادہ کھول رکھا تھا. تو میں نے جھڑکنے کے لہجے میں کہا کہ تم نے بہت زیادہ پانی کھول رکھا ہے. تو وہ لجاجت والے لہجے میں مجھے کہتا ہے کہ حضرت میں اسکول جا رہا تھا تو کسی جانور کے پیشاب کی چھینٹیں میرے پانچے پہ گر گئی. وہ کوئی درس نظامی کا فارغ التحصیل نہیں تھا کہ اس نے نجاست غلیظہ و خفیفہ کے احکام پڑھے ہوں. وہ 7-8 سال کا دوسری تیسری کلاس کا طالب علم تھا اور پانچے کے اوپر پڑے ہوئے پیشاب کے غیر مری چینٹیں بھی گوارا نہیں کرتا. بچہ سمجھ رہا ہے. تو اندر سے جواب آیا کہ وہ ہے ڈاکٹر, لیکن اس کے ہاتھ میں دامن میرے حضور کا نہیں. اور یہ ہے بچہ, لیکن ماں نے گٹی میں پیار حضور کا دیا تھا, تقدس روح تک اتر گیا. لہذا وہ غیر مری چھینٹیں بھی گوارا نہیں. زندگی کی ساری روشنیاں, سارا نور, سارے اجالے اگر آپ کو ملیں گے محمد عربی کی چوکھٹ سے ملیں گے. جنہیں یہ در مل گیا انہیں زندگی کا جمال نصیب ہو, اور جنہیں یہ چوکھٹ نہیں ملی وہ آج بھی اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں, چاہے ان کے پاس کتنی بھاری بھرکم ڈگریاں کیوں ہوں. تو ڈگریوں سے شعور نہیں آتا, شعور حضور کی دہلیز سے آتا ہے, حضور کی چوکھٹ سے زندگی ملتی ہے. سید سلیم گیلانی کا ایک شعر ہے, اور کیا خوبصورت شعر ہے کہ نہ خرد کی روشنی تھی نہ جنوں کی آگہی تھی, نہ خرد کی روشنی تھی نہ جنوں کی آگہی تھی, تیری رہبری سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں تھا, تیرے آستان سے پہلے کوئی آستان نہیں تھا, میں وہ زمین تھا جس کا کوئی آسمان نہیں. تو زندگی کا سارا جمال, زندگی کی ساری خوبصورتی حضرت انسان کو ملی ہے تو حضور کی چوکھٹ سے ملی. میں آپ سے پوچھتا ہوں, قرآن نے کہا نا اذا بشر احدهم بالانثى, جب کسی کو یہ خبر دی جاتی کہ تیرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے تو اس کا چہرہ اتر جاتا, سیاہ پڑ جاتا اس کا منہ. آبرو بچانے کا ایک ہی راستہ تھا کہ اس بیٹی کو زندہ درگور کرے, اور اگر یہ نہیں کر پاتا تو معاشرے میں سر اٹھا کے چلنے کے قابل نہیں ہوگا. بعض قبائل میں 100% مروج تھا بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا, بعض میں جزوی تھا. بیٹیوں کو زندہ درگور کر کے باپ فخر کرتا تھا. اللہ اکبر, اس سے بڑھ کر ظلمت, جہالت, گراوٹ, سنگ دلی اور کیا ہو سکتا ہے. ایک حقیقی باپ اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے قبر پہ اتارے اور وہ ننھے ہاتھ جوڑ کے زندگی کی بھیک مانگے, اور اس کے دل کے اندر ترس پیدا نہ ہو, اور اس کو مٹی تلے, ریت تلے دبا دے, اور پھر چھاتی چوڑی کر کے چلے کہ میں نے اپنی آبرو بچا لی ہے. اور کیسا معاشرہ تھا کہ اس پہ اسے داد دیتا تھا, اس کو جو ہے وہ داد و تحسین سے نوازتا تھا, اور اسے واہ واہ کہہ کے استقبال کرتا تھا کہ تو نے اپنی آبرو بچا لی. جس معاشرے میں بیٹی کو زندہ درگور کر کے باپ فخر کر رہا تھا, ایک آواز اٹھتی ہے. وہ آواز آپ کے کانوں تک کئی دفعہ پہنچ چکی ہے. آپ عربی متن کے ساتھ بھی وہ لفظ یاد ہوں گے, لیکن آپ صرف اس کو کلمہ تحسین کے طور پہ شاید غور کرتے ہوں. لیکن اس پس منظر کو ذہن میں رکھیں تو یہ اس ظالمانہ سماج کے خلاف کلمہ جہاد تھا. جب بیٹیاں زندہ درگور کر کے باپ فخر کر رہا تھا تو میرے حضور نے کہا, لوگوں سن لو, میری فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. تو یہ اس دور کے اندر کہنا یہ کلمہ جہاد تھا اس ظالمانہ سماج کے خلاف. وہ کچھ خواتین, یہ پھر وہ وقت وہ دن آنے والے ہیں کہ ہاتھوں میں کتبے اٹھائے مشرقی تہذیب کا تمسخر اڑائیں گے, اسلام کا مذاق اڑائیں. تو میں نے گزشتہ برس کہا تھا تم بھول گئی ہو, تمہیں تو حجرے میں بیٹھ کے حضور پہ درود پڑھنا چاہیے تھا. تمہاری کم علمی ہے کہ تم جو ہے وہ اس دین کا تمسخر اڑا رہی ہو جس دین نے تمہیں عزت دی. تمہارا تو وجود سماج کو گوارا نہیں تھا. باپ قتل کر کے فخر کرتا تھا, نہ کوئی FIR کٹتی تھی, نہ کوئی موم بتیاں جلاتا تھا, نہ کوئی ٹسوے بہاتا تھا. تم ریت میں دب جاتی اور تمہارے آنسو بھی ساتھ دب جاتے. تمہیں زندگی کا اجالا بخشا ہے, زندگی کا نور بخشا ہے تو میلاد والے رسول نے بخشا. ورنہ آج وہ بھٹکا ہوا قافلہ کہاں ہوتا اگر یہ راستہ میرے حضور علیہ السلام نہ ہو. اور سنیے, توجہ چاہوں گا, سنیے, ہم ایسے دانشوروں کو بھی دیکھتے ہیں جو عورت کو از قبیل جن سے انسان ماننے کے لیے تیار نہیں. اور مذہبی رہنماؤں نے کہا کہ عورت بدی کا سرچشمہ ہے,
اگر خدا کی قربت چاہتے ہو تو عورت سے آپ کو لا تعلق ہونا پڑے گا. رہبانیت کی راہیں تراشی گئی. عورت خدا کے قرب کے راستے کی رکاوٹ ہے. عورت ہوگی تو قربت الہی نصیب نہیں ہوگی. جب یہ دعائیاں مذہب کے نام پہ دی جا رہی تھی تو میرے حضور نے فرمایا لوگوں سن لو, مجھے عائشہ کے بستر میں وہی اترتی. جب عورت خودی کا سر چشمہ اور قرب الہی میں رکاوٹ مانی جا رہی ہے تو کہا مجھے عائشہ کے بستر میں وہی اترتی ہے. تو ہمیں تو اپنے بچوں کو درود کی ڈوریاں دینی چاہیے کہ ہمیں زندگی کا نور ملا ہے تو آمنہ کے لال کے صدقے سے ملا ہے, میلاد والے رسول کے صدقے سے. آج میں نے بوڑھے اشخاص کو مزدوریاں کرتے دیکھا. فیکٹری میں بھائی اوور ٹائم لگا رہا ہے, پردیس کے اندر پتھر کوٹ رہے ہیں لوگ. کیوں؟ میں نے اپنی بیٹیوں کے ہاتھ بھی لے کر. بھائی فیکٹری میں اوور ٹائم اس لیے لگا رہا ہے, میں نے بہنوں کے ہاتھ بھی لے کر دی. یہ بھائی تو کاٹ دیتا تھا, یہ باپ تو زندہ درگور کر دیتا تھا. اب یہ بوڑھا باپ کانپتے ہوئے ہاتھوں سے مزدوریاں کر رہا ہے. اس کے دل کے اندر بیٹی کا پیار ڈالا کس نے؟ جواب آئے گا میلاد والے رسول نے. تو یہ ایک رات کا میلاد, اس سے حق ادا نہیں ہوگا. اپنے ساری زندگی اگر حضور کے نام پہ لگائیں, اتنے بڑے احسان ہیں حضور کے, پھر بھی حق ادا نہیں. یتیموں کو دھکے دیے جاتے تھے. قرآن نے کہا فذالک الذی یدعو الیتیم. یہ وہ بد نصیب شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. اور وہ عملاً دھکے دیا کرتے تھے, وہ کھانا دے دیا کرتے تھے, لیکن یتیم کے ساتھ اپنے بچوں کو نہیں کھیلنے دیتے تھے. ان کا خیال یہ تھا کہ نحوست ڈرائے. جب معاشرہ اتنا صفاق ہو گیا تھا کہ یتیموں کو دھکے دیے جا رہے تھے, میرے حضور نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن اس طرح جڑے ہوں گے جس طرح یہ میری 2 انگلیاں گئی. اور سب سے افضل گھر کون سا ہے؟ سوال, سب سے افضل گھر کون سا ہے؟ کسی نے کہا شہر کے وسط میں جو گھر ہے وہ سب سے اچھا ہے. کوئی بولے گا جناب جو علی نصب سوسائٹی میں گھر ہے وہ محفوظ ترین حصار میں ہوتا ہے وہ افضل ہے. کسی نے کہا نہیں جناب کشادہ گھر اچھا ہے. دیہات کا مزاج رکھنے والا بولا جناب کھلے کھیتوں میں کھلیانوں میں چار طرف سبزے کی زمورتی چادر بچھی ہو تو وہ گھر اچھا ہے. کسی نے کہا نہیں جہاں سمندر کے کنارے ہو, دور تک پانیوں کا منظر دل فریبی پیدا کرے. کسی نے کہا کوساروں کی چوٹیوں کے اوپر گھر شفاف ہوا کی ضمانت بنتا ہے وہ اچھا ہے. لیکن آمنہ کے لال فرماتے ہیں سب سے اچھا گھر وہ ہے جس میں یتیم رہتا ہو اور اس کی کفالت بھی ہوتی ہو اور اس کی عزت بھی رہتی. وہ 2 مرنے کا جھونپڑا کیوں نہ ہو, وہ افضل اور وہ اشرف گھر قرار پاتا ہے. یتیموں کو پستیوں سے اٹھا کے اور جو سریا کی بلندیوں تک پہنچایا. میرے نبی کا لایا ہوا دین تو اتنا حساس ہے. اللہ اکبر. اس دین کے اندر ہمیں یہ ضابطے, یہ قانون دیے گئے کہ جب بچے مشترکہ طور پہ اکٹھے کھیل رہے ہوں, تمہارا بچہ بھی ان بچوں میں کھیل رہا ہو, تمہیں کام پڑ جائے اور بچے کو واپس بلانا ہو تو کہا کہ بچے کو نام لے کر تم نے آواز دینی ہے, اس کو بیٹا کہہ کے نہیں پکارو. حضور ہمارا بیٹا تو ہے, اگر بیٹا کہہ کے پکار دیں تو حرج بھی کیا ہے؟ کہا تم نہیں جانتے, ہو سکتا ہے کھیلنے والوں میں کوئی یتیم کھیل رہا ہو, اور جب تم اپنے بچے کو بیٹا کہہ کے پکارو گے اس کا دل دکھ جائے گا. ہمیں تو بیوہ کے سامنے اپنی بیوی سے ملاطفت کا اظہار کرنے سے روک دیا گیا. دوپہر کو صلاح دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے. ہمیں تو کتنا حساس دل, کتنا نازک دل اسلام نے جو ہے وہ دیا ہے, اور لوگوں کی ضرورتوں کا خیال, لوگوں کی چیزوں کا لحاظ, حتیٰ کہ یہاں تک کہ اپنے گوشت کی خوشبو سے غریب ہمسائے کو تکلیف نہ دو, یا تو پانی تھوڑا زیادہ ڈال لو, شوربے کی پیالی ہمسایوں کے گھر بیچ دو. اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایسے زاویے اور ایسے وقت میں کھانا پکاؤ جب غریب کے بچے سو چکے. یہ ہے ہمارے آقا کا دیا ہوا دین. انسانیت کے لیے جو درد دل حضور کے قلب اطہر میں ہے, جو انسانیت کے لیے حضور کا نازک دل اور حضور کا گداز دل احساس رکھتا ہے, آپ کو کائنات میں کہیں نہیں ملے گا. آج دنیا انسانی حقوق کی بات کرتی ہے. غلام لالا کی دنیا پر کون بیچتا تھا, اور منڈیاں غلاموں کی سجتی تھی, اور کس نے غلاموں کو آزادی کا مجدہ جاں فضا دیا. آپ نے یہ علماء سے بارہا سنا کہ جب حضور کی ولادت طیبہ ہوئی تو سویبہ نے آ کر کے کہا کہ تیرے مرحوم بھائی کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا, ابو لہب سے کہا. تو اس نے انگلی کے اشارے سے کہا جا تو آزاد ہے. اس کا پھر جو فائدہ ابو لہب کو ہوا وہ ایک الگ عنوان ہے.
لیکن میں اپنے مضمون کے مطابق جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ حضور علیہ السلام نے صحن کائنات میں قدم رکھا، غلامی کی زنجیریں ٹوٹنے لگی۔ غلام کو آزاد کرنے کے اتنے طریقے دیے، قسم توڑ بیٹھو غلام آزاد کرو، روزہ توڑ بیٹھو غلام آزاد کرو، کفارہ اظہار میں غلام آزاد کرو، کفارہ قتل میں غلام آزاد کرو، ویسے ترغیب دی غلام آزاد کرنے۔ اور صحابہ کی زندگیاں بھری پڑی ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعے کی تیاری میں ایک مرحلہ غلام آزاد کرنے کا بھی رکھا، یعنی جب جمعے کے لیے تیار ہوتے، غسل کرتے، بال تراشتے اور غلام بھی آزاد کرتے۔ صحابہ میں سب سے امیر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے اس دور کی سب سے مہنگی سخاوت بھی غلام آزاد کرنا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں 30,000 غلام آزاد کیے، 30,000 غلام آزاد کیے۔ آج غلامی آپ کو نہیں ملے گی، وہ بدنی غلامی۔ آپ ذرا علل اور اسباب پہ غور کیجئے۔ غلامی کو ختم کرنے کے لیے کس نے باقاعدہ شریعت میں ضابطے رکھے، ترغیب دی اور لوگوں کو حکم دیا غلام آزاد کرو۔ تمہیں خوشی ہو تو غلام آزاد کرو، تمہیں صدمہ پہنچے، غم غلط کرنے کے لیے غلام آزاد کرو۔ غلام کو کہا تم مخاطبت کر سکتے ہو، اپنے آقا کے ساتھ طے کر سکتے ہو کتنے پیسے کما کے دوں گا اور مجھے آزاد کر دیا جائے۔ غلاموں کو آزاد کرنے کی غلاموں کو ترغیب دی کہ ان کو غلامی سے نجات کیسے حاصل کرنی ہے، اور دین کے اندر ترغیب رکھی کہ ان جرموں کی سزا غلام کی آزادی ہے، اور ترغیب اور تحریک چلائی غلام کو آزاد کرنے کی۔ اور آج دنیا کے اوپر وہ بدنی غلامی موجود نہیں، لیکن ذرا اس دور، اس سنگ دل زمانے کا آپ تصور تو کیجئے جب ایک ہی پھٹے کے اوپر ماں اور بیٹا، ماں اور بیٹی، دو سکی بہنیں، دو حقیقی بھائی بک رہے ہوتے، اور ایک کو ایک علاقے کا شخص خریدتا اور دوسرے کو دوسرے ملک کا، اور پھر وہ آپس میں جب جدا ہو رہے ہوتے تو ان کے آنسوں کا وزن کسی ترازو پہ نہیں کیا جا سکتا۔ جب ماں اور بیٹی ایک ہی اسٹیج کے اوپر بک رہی ہوتی، اور پھر ماں کو کوئی خرید لیتا، بیٹی کو کوئی خرید لیتا، ماں تو خوشی سے، بیٹی کی مرضی سے اس کو ڈولے میں ڈالتی ہے تو پھر بھی اس کے آنسو ضبط نہیں ہوتے، اور یہ تا زندگی اس سے جدا ہونے جا رہی ہے، اور ماں غلام اور خلیص بن کے کہیں اور جا رہی ہے۔ تو ذرا تصور تو کرو ان کے اشک، ان کے آنسو کتنے بھاری ہوتے تھے۔ اور یہ کس نے انسانوں کو آزادی کا مجدہ جام فضا دیا؟ کس نے غلام تو آقا کا جوتا دھوپ سے اٹھا کے چھاؤں میں رکھ دے تو آقا اس کو بھی کوڑے مارتا تھا کہ تو نے مجھ سے پوچھا کیوں نہیں؟ وہ لاکھ کہے جناب جوتا خراب ہو رہا تھا تو میں نے بس چھاؤں میں رکھ دیا۔ تو وہ کہتا نہیں، تیری خوئے غلامی بدل رہی ہے، تو اپنی اوقات بھول گیا، اس لیے تیری طبیعت صاف کرنے والی ہوئی ہے، تجھے طبیعت میں درست کروں گا۔ اقبال نے کہا تھا غلامی کیا ہے، ذوق حسن و زیبائی سے محرومی، جسے زیبا کہیں آزاد بندے ہیں وہی زیبا۔ بھروسہ کر نہیں سکتے غلاموں کی بصیرت کا کہ دنیا میں فقط مردان حر کی آنکھ ہے۔ غلام کی اس بصیرت کو ماننے کے لیے دنیا جو ہے وہ قائل نہیں ہے کہ اس نے دھوپ سے جوتا اٹھا کے چھاؤں میں رکھا ہے تو واقعی جوتا خراب ہو رہا ہوگا، اس پہ بھی کوڑے مارتا، کوئی گزرتا کہتا ہے یہ کیوں ظلم کر رہے ہو، وہ کہتا ہے اس کی طبیعت ٹھیک کر۔ عشق رگو ریشہ کے اندر یوں ماہ نفوذ ہو۔ اللہ اکبر۔ یاد میں اور آپ کو حضور کی محبت کا، حضور کے عشق کا دعوت کرتے ہیں۔ عشق تو بہت بڑی قوت کا نام ہے، عشق تو بہت بڑی طاقت کا نام ہے، اچھے مسلمان بن جانا بھی بہت بڑی سعادت ہے۔ عاشق اپنے آپ کو قرار دینا، یہ تو انتہائی درجہ ہے محبت کا۔ نوجوان کا شعر پیش کریں گے۔ بہت شکریہ، آپ کو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جن کی ہر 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 ادا سے تیرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام۔
تو جناب فائنلی محفل اپنے اختتام کو پہنچی ہے اور جناب الحمدللہ اٹ واز اے سکسیسفل ایونٹ. اور میں اپنے ATA والے بھائیوں کو جناب مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے اتنے بڑے ایونٹ کو اتنا سکسیسفلی جو ہے وہ منعقد کیا اور ہر چیز کا جو ہے پراپر خیال رکھا گیا, چاہے وہ علامہ صاحب کی سیکیورٹی تھی, چاہے وہ کسی بھی قسم کا انتظام تھا, ایوری تھنگ واز ویری گڈ. اس کے بعد جناب لنگر میں نے آپ کو پہلے دکھا دیا کہ کتنا کھلا تھا, اسی حساب سے جناب پھر لنگر کی بھی تقسیم کی گئی. اس کی ویڈیو میں اس لیے نہیں بنا سکا, کیا آپ کو پتا پاکستان میں پھر لنگر کے ٹائم پہ کیا ہوتا ہے, بہت جو ہے وہ نا بھگدڑ سی مچ جاتی ہے. لیکن لنگر اتنا کھلا تھا کہ ہر بندے کو تقریباً ملا اور کئیوں کو 2-2 3-3 ڈبے بھی ملے ہیں جنہوں نے بعد میں مانگا ہے. ٹھیک ہو گیا, اور جو بچ گیا وہ ہاسٹلز میں بھی بعد میں بانٹا گیا ہے. تو جناب پھر یہیں پہ کرتے ہیں آج کے ویڈیو کو اینڈ. امید کرتے ہیں آپ کو اچھا لگا ہوگا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ شیئر کریں, چینل کو کریں سبسکرائب. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.